हो कुरान की मुस्तफा अल्लाह स्टाइले दे। रिकॉर्डिंग अल हाफिज स्टूडियो पेशावर। महबूब ज़ामा उस्ताद अल्लाह स्टाइले दे। कुरान की मुस्तफा अल्लाह स्टाइले दे। कुरान की मुस्तफा अल्लाह स्टाइले दे। महबूब में बा कमाल दे मयन पीजुल जलाल दे। महबूब में बा कमाल दे मायन पीजुल जलाल दे। दा हर चा नबी मिसला वरकड़े स्पिन जमाल दे। दा हर चा नबी मिसला वरकड़े स्पिन जमाल दे। ओ दस पिन महवद दुहा अल्लाह स्टाइले दे। दस पिन महवद दुहा अल्लाह स्टाइले दे। महबूब ज़ामा उस्ताद अल्लाह स्टाइले दे। कुरान की मुस्तफा अल्लाह स्टाइले दे। महबूब ज़ामा उस्ताद अल्लाह स्टाइले दे। कुरान की मुस्तफा अल्लाह स्टाइले दे। कुरान की मुस्तफा अल्लाह स्टाइले दे। पैदा निशुस्ताद हुसन जवाब चरता अल्लाह स्टाइले दे। निष्ठपल दास्ता पमिसल गुलाब चरता अल्लाह स्टाइले दे। नर्सपुग में की दरना दस्ता लमखा गिनी खुली बवाफ्ताब माताब चरता अल्लाह स्टाइले दे। द्रुज जहान बदहिरत गुत पखलशी ओ कद फिर तकड़ दमख नहीं जाब चरता अल्लाह स्टाइले दे। ताव साफ चिपकी रब दी बयान कड़ीवा पा कुरान तरसी बलियों किताब चरता अल्लाह स्टाइले। चिपकुम में फल किस्ता सुजी करनवी तहगी में फल भी ख्वांदो सवाब चरता अल्लाह स्टाइले दे। वो बदल द जन्नत नु बेवर नक्रमा कनसिम में इस्ताद दर्शी तुराब चरता अल्लाह स्टाइले दे। ता परवी बांदिल रब न माफी वाड़म द अमल पे इतिबारिम द हिसाब चरता अल्लाह स्टाइले दे। दा खुस्तानी गा दस्ताना चिलिकमा वरनज मख्तूर तासु जनाब चरता अल्लाह स्टाइले दे। ज सैयद कामिल बादशाह पता मयनमा विबदा से खुले बल इंतखाब चरता। महबूब ज़ामा उस्ताद अल्लाह स्टाइले दे। महबूब ज़ामा उस्ताद अल्लाह स्टाइले दे। कुरान की मुस्तफा अल्लाह स्टाइले दे। कुरान की मुस्तफा अल्लाह स्टाइले दे। नबियान कमुर सलानू पल कौम तब गोयानो। नबियान कमुर सलानू पल कौम तब गोयानो। ओ कमल बे सिफतुना कायल में द जानानो। कवल बे सिफतुना कायल में द जानानो। कवल बे सिफतुना कायल में द जानानो। पखली दारूहुल्लाह अल्लाह स्टाइले दे। पखली दारूहुल्लाह अल्लाह स्टाइले दे। महबूब ज़ामा उस्ताद अल्लाह स्टाइले दे। महबूब ज़ामा उस्ताद अल्लाह स्टाइले दे। कुरान की मुस्तफा अल्लाह स्टाइले दे। महबूब ज़ामा उस्ताद अल्लाह स्टाइले दे। महबूब ज़ामा उस्ताद अल्लाह स्टाइले दे। मलिक दा हर आसमान दुरुदवाई प जानाना। मालिक दा हर आसमान दुरुदवाई प जानाना। पखपल ला यज़ालहुम पखपल कुदरत ज़ीशान। पखपल ला यज़ालहुम पखपल कुदरत ज़ीशान। वही दुरुद में पाका अल्लाह स्टाइले दे। महबूब ज़ामा उस्ताद अल्लाह स्टाइले दे। कुरान की मुस्तफा
الله ستایلی دے محبوب زما استا اللہ ستایلی دے قرآن کی مصطفیٰ اللہ ستایلی دے قرآن کی مصطفیٰ اللہ ستایلی دے او پمونس کلمہ آزان کی پخلی د مسلمان کیا پمونس کلمہ اذان کی پخلی د مسلمان کی دا ذکر د محبوب دے پزمک پاسمان کیا دا ذکر دا محبوب دے پزمک پا اسمان کے دا ذکر د محبوب دے پزمک پا اسمان کے پارشی مو اللہ ستایلی دے پارشی مو اللہ ستایلی دے قرآن کی مصطفیٰ اللہ ستایلی دے قرآن کی مصطفیٰ اللہ ستایلی دے محبوب زما استا اللہ ستایلی دے محبوب زما استا اللہ ستایلی دے قرآن کی مصطفیٰ اللہ ستایلی دے قرآن کی مصطفیٰ اللہ ستایلی دے سید کامل بادشاہ یما شاکر د خپل مولا یما سید کامل بادشاہ یما شاکر د خپل مولا یما و په ذکر کی مشغولا د سید الورا یما ذکر کی مشغول د سید الورا یما وی په ذکر کی مشغولا د سید الورا یما و په هر شیری زمان الله ستایلی دے په هر شیری زمان اللہ ستایلی دے قرآن کی مصطفیٰ اللہ ستایلی دے قرآن کی مصطفیٰ اللہ ستایلی دے وی محبوب زما استا اللہ ستایلی دے محبوب زما استا اللہ ستایلی دے قرآن کی مصطفیٰ اللہ ستایلی دے قرآن کی مصطفیٰ اللہ ستایلی دے وی قرآن کی مصطفیٰ اللہ ستایلی